अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूअर्स, आपके फेवरेट उर्दू इंफॉर्मेटिव चैनल MF बुक्स से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हमारा आज का टॉपिक है मारफुल कुरान। मारफुल कुरान 8 जिल्दों पर मुश्तमिल कुरान पाक की तफसीर है। मारफुल कुरान मुफ्ती मोहम्मद शफी उस्मानी साहिब की उर्दू तफसीर कुरान है। इसमें मुफ्ती साहिब ने अपने तौर पर कोई तर्जमा नहीं किया, बल्कि मौलाना महमूदुल हसन का तर्जमा ही इख्तियार किया है। उनके नज़दीक तर्जमा तफसीर से ज़्यादा नाजुक मामला है, और क्योंकि असलाफ का तर्जमा मौजूद है, इसलिए उसके तर्जमे की ज़रूरत नहीं कि कोई बिल्कुल नया तर्जमा किया जाए। तफसीर में उन्होंने सबसे पहले डिक्शनरी के मसाइल पर तवज्जो दी है, फिर खुलासा तफसीर के तहत मुख्तसर कुरान की तफसीर बयान कर दी है। इस तफसीर के हवाले से मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफी उस्मानी साहिब खुद बयान करते हैं कि मारफुल कुरान पहले रेडियो पाकिस्तान से नशर की गई, फिर बाद में इसे किताबी सूरत में मुरत्तब किया गया। इस तफसीर के लिए कलम उठाने की वजह मौलाना मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अपने मुकदमा में खुद तहरीर फरमाई है। चुनाचे वो लिखते हैं कि रेडियो पाकिस्तान के जिम्मेदार हजरात ने मुझसे दरसे कुरान रेडियो पाकिस्तान से नशर करने के लिए फरमाइश की, लेकिन मैं चंद आज़ार की बिना पर कबूल न कर सका। उनके मजीद असरार की वजह से उन्हीं की एक दूसरी तजवीज़ को अल्लाह के नाम के साथ मंजूर कर लिया। वो तजवीज़ यही मारफुल कुरान की थी कि हफ्ते में एक दिन यानी जुमे के रोज तफसीर नशर हुआ करेगी, और इसमें पूरे कुरान पाक की तफसीर पेश नज़र नहीं थी, बल्कि आम मुसलमानों के मौजूदा ज़रूरती हालात के पेश नज़र ख़ास ख़ास आयात का इंतखाब करके उनकी तफासीर बयान करना था और उससे मुताल्लिका अहकाम का बयान करना तय पाया था। फिर आगे लिखते हैं कि अतराफ से उन्हें यह पता चलने लगा कि ये तफसीर जो है दुनिया के मुसलमानों के खुतूत आने जाने वालों से ये मालूम होने लगा कि आम मुसलमान खुसूसन तालीम याफ्ता लोग इस दर्स से ज्यादा फायदा हासिल कर रहे हैं, और वो इसको अपने हालात के मुताबिक बहुत अच्छा समझते हैं। लताइफ व मुआर्रफ के ज़िमन में मुताखरीन में से मुस्तनद मुफस्सरीन के मज़ामीन भी आपने इसमें लिखे हैं, खुसूसन ऐसे मज़ामीन जो अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत व मोहब्बत को बढ़ाते हों और उनकी वजह से आमाल सालेह अंजाम देने की तहरीक पैदा होती हो। मतन कुरान के तर्जमा में हकीमुल उम्मत अशरफ अली थानवी और शेखुल हिंद के तराजम पर एतमाद किया गया है। तर्जमे के बाद मुकम्मल तफसीर और तशरीह से पहले खुलासा तफसीर लिखा गया है, जो कि अशरफ अली थानवी की तफसीर बयानुल कुरान से माखज़ है। इसी आयात पर मुख्तसर नोट कहा जा सकता है कि अगर कोई मशगूल आदमी इतना ही देख ले तो फ़हम कुरान के लिए एक हद तक काफ़ी हो जाएगा। आखिर में आयात मुदर्जा से मुताल्लिक अहकाम व मसाइल लिखे गए हैं। इसमें इस चीज़ का इल्तज़ाम किया गया है कि सिर्फ वो अहकाम व मसाइल लिए जाएं जो किसी न किसी तरह अल्फाज व कुरान के तहत आते हों। अहकाम व मसाइल का बड़ा हिस्सा तफसीर कुर्तुबी, अहकामुल कुरान और इसी तरीके से तफसीरात अहमदिया, तफसीर मुहीत, रूहुल मानी, रूहुल बयान और बयानुल कुरान वगैरह से लिया गया है, जिसके हवाला जात भी साथ में तहरीर हैं। ताहम नए अहद के बाज़ नए मसाइल का भी जिक्र है। कुरान व हदीस और मुजतहिदीन कराम के उसूल को पेश नज़र रखा गया है। जिस तरह मुमकिन हो सका मसाइल व अहकाम के अंदर खूब इस पर बात की गई है, और इस हवाले से आपने जो अल्फाज बयान किए हैं या जो तहरीर और जो चीज़ सामने आई है वो ये है कि इस तहरीर को लिखने के लिए या इस किताब
معرف القرآن کو، اس تفسیر کو تحریر کرنے کے لیے جو چیز سب سے بڑی ان کے لیے تحریک کا سبب بنی تھی وہ تھا لوگوں کا ان سے بار بار اس بات کا اصرار کرنا کہ اس سے بہت سارے لوگوں کو فائدہ حاصل ہو رہا ہے۔ لیکن اس سلسلے کی 10 سالہ پابندی نے، مولانا خود لکھتے ہیں کہ ایک طرف تو ایک ضخیم جلد متعارف کروا دی جو کہ معرف القرآن تھی اور یہ غیر ارادی طور پر تیار ہوئی، دوسری طرف ریڈیو پر سننے والے حضرات کی طرف سے بے شمار تقاضے آنے شروع ہوئے تھے کہ اس کو کتابی صورت میں شائع کیا جائے۔ لوگوں کی اس قدر دلچسپی اور ان کے تقاضے کی ایک وجہ یہ تھی کہ اس وقت تک اردو زبان میں جتنی تفاسیر منظر عام پر آئی تھی ان میں یا تو علمی اور تحقیقی موشگافیاں زیادہ تھی جن سے عوام پوری طرح مستفید نہیں ہو سکتے تھے، دوسرا یہ کہ اردو زبان کے اسلوب میں پہلے کے مقابلہ کافی تبدیلی آ چکی تھی، اس لیے بھی پہلے کی اردو تفاسیر کا سمجھنا عام لوگوں کے لیے دشوار تھا اور بعض تفاسیر سرسری اور بہت مختصر سی جن سے پڑھنے والوں کو پیاس نہیں بجھ پاتی تھی۔ تفسیر معرف القرآن کی چند خصوصیات یہ ہیں، کیونکہ مصنف موصوف کے پیش نظر یہ تھا کہ عوام جو کہ علمی اصلاحات سے واقف اور دقیق مضامین کے متحمل نہیں ہیں وہ بھی قرآن کریم کو اپنے حوصلے کے مطابق سمجھ سکیں، اس لیے تفسیر کو لکھتے ہوئے اس کی پوری رعایت کی گئی ہے کہ فنی اصطلاحات، دقیق بحثیں اور غیر معروف مشکل الفاظ سے گریز کیا جائے۔ تفسیر میں سلف صالحین کی تفاسیر پر اعتماد کیا گیا ہے اور بے سند باتوں سے احتراز کیا گیا ہے، چنانچہ جگہ جگہ یہ صحابہ، تابعین کے تفسیری اقوال اور متقدمین کی تفسیری کتب سے استفادہ حاصل ہوتا ہے۔ اور اسی طریقے سے اگر دیکھا جائے تو لطائف و معرف کے اندر مستند مفسرین کے مضامین بھی لیے گئے ہیں، خصوصاً ایسے مضامین جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی محبت کو بڑھاتے ہیں۔ تو یہ ایک ایسی کتاب ہے جو کہ مفتی محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ نے تحریر کی۔ آپ کی ولادت 25 جنوری 1897 دیوبند موجودہ یو پی بھارت میں ہوئی اور آپ کی وفات 6 اکتوبر 1976 کراچی پاکستان میں ہوئی۔ اگر آپ کی خدمات پر بات کی جائے تو اس کے علاوہ قیام پاکستان کے بعد پاکستان کراچی تشریف لے آئے اور ایک عظیم الشان مدرسہ دارالعلوم کراچی کے نام سے قائم کیا۔ مفتی صاحب کی تقریباً 100 سے زائد تصانیف ہیں جن میں سب سے مشہور معرف القرآن ہے جو آپ کی وفات سے 4 سال پہلے آپ ریڈیو پاکستان پر ہفتہ وار قرآن کے لیکچرز کی صورت میں نشر ہونا شروع ہوئی تھی، بعد ازاں اسی کو کتابی شکل دے دی گئی۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی حضرت کے اس کام معرف القرآن سے دنیا کو مستفید فرمائے۔ اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے روحانی ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔